बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िकाम, इस वक्त रात गए इस्लामाबाद के अंदर डी चौक के ऊपर हालात जो हैं वो बहुत कशीदा हो चुके हैं। लाशें गिर रही हैं और इस वक्त जो है वो संगीन तर सूरत हाल हो गई है। सीधी गोलियां बरसाई जा रही हैं, लाइट्स ऑफ कर दी गई हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने रखते हैं और ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ ये घर बैठ के मैं अपने पल्ले से रखने जा रहा। वहाँ मौजूद जो सहाफ़ी रिपोर्ट कर रहे हैं उनकी ज़ुबानी और वहाँ पे कुछ सहाफ़ियों से जो मेरी बातचीत हुई है उनकी ज़रिए जो है वो ये इन्फॉर्मेशन मैं आपके ज़रिए रखने जा रहा हूँ। और दूसरी चीज़ नाज़िकाम, इस वक्त क्या अली अमीन गंडापुर इस काफ़िले से भागना चाह रहे हैं और आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ और जो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब, और उसके बाद जो है वो जाकर के एक बड़ा ग्रैंड ऑपरेशन जो है वो शुरू हो चुका है। और इस वक्त टारगेट जो है वो बुशरा बीबी हैं। बुशरा बीबी क्यों टारगेट हैं? और फिर एक बार जो है वो मोहसिन नकवी की जानिब से माना गया है कि कुछ लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो कंप्रोमाइज्ड हैं, लेकिन एक खुफिया हाथ का उन्होंने जिक्र किया। उस खुफिया हाथ के हवाले से भी उन्होंने आज बात कर दी कि वो खुफिया हाथ कौन है। इसके ऊपर बात करते हैं सबसे पहले, बल्कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मैं आपके सामने रखता हूँ, फिर आपको अंदाज़ा होगा कि गवर्नमेंट का प्लान क्या था। और फिर उसके बाद जो है एक बड़ा ऑपरेशन जो है वो इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर जारी है जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। बड़ी ख़तरनाक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई नाज़िकाम। उसमें दो टोक, एक तो ऐलान किया गया हुकूमत की जानिब से, यानी वफाकी वज़ीर दाखिला की जानिब से और मोहसिन नकवी की जानिब से भी। उन्होंने ये कहा कि धरने वालों से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। और उसके बाद मोहसिन नकवी ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में तय हुआ है कि धरना देने वालों से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। इस्लामाबाद में जितना भी जिसका भी माली या जानी नुकसान हुआ उसके पीछे एक औरत है। अब उन्होंने कहा ना कि एक खुफिया हाथ है, मोहसिन नकवी ने आज सुबह की प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया। तो अब जो है, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये बात की थी, बड़ा अहम नुक्ता है, ज़रा याद रखिएगा। आज अली अमीन गंडापुर ने 2 बार निकलने की कोशिश की। अब मैं फुटेज और वीडियोस चलाऊंगा, एडिटिंग पे बड़ा टाइम लग जाएगा, लेकिन आपको मेरी बात पे यकीन करना होगा। मैं अली अमीन गंडापुर की नीयत के ऊपर इस वक्त शक नहीं कर रहा। अली अमीन गंडापुर की गाड़ी के ऊपर कारकुनान चढ़े, उनकी गाड़ी स्लो चल रही थी और उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी की गाड़ी आगे निकल गई है, गाड़ी तेज़ चलाओ। ये वीडियो वायरल हो रही है सोशल मीडिया के ऊपर। फिर एक और बार जो है वो अली अमीन गंडापुर साहब ने आज जाने की कोशिश की तो कारकुनान ने नहीं उनको जाने दिया। अब नाज़िकाम, जो ख़तरनाक चीज़ है इस वक्त, जो औरत का जिक्र किया, मोहसिन नकवी ने आज एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो पूरी पीटीआई नहीं चाहती कि इंतशार हो या जनाब ये जो एक तमाशा है या जो जलसा जुलूस धरना है ये हो। सिर्फ एक हाथ है। अब उन्होंने जिक्र कर दिया और इस वक्त मैंने आपके सामने जिक्र भी किया था कि तारीख रकम कर दी है। बुशरा बीबी ने रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इस वक्त इंटरनेशनल लीडर के तौर पर सामने आ चुकी हैं बुशरा बीबी। बेनज़ीर भुट्टो, कलसूम नवाज, मरियम नवाज तो फॉर्मेलिटी है ना, मैं नाम लेता हूँ क्योंकि वो हिस्ट्री में अपने आप को गिनवाती हैं कि मैंने जद्दोजहद की अपने वालिद के लिए, अपने वालिद को बचाने के लिए। तो इस वजह से ज़रा मरियम नवाज का भी नाम ले लेता हूँ मैं। अदरवाइज़ बेनज़ीर भुट्टो का सिर्फ आप नाम ले लेंगे। कुलसूम नवाज ने जो रोल प्ले किया था नवाज शरीफ की जब उनको पकड़ा गया। तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर तारीखी जो कह लें कि एक नाम और मुकाम और हैसियत बना ली है बुशरा बीबी ने, जिस तरह इस तहरीक को लीड किया। तो इस वक्त निशाना बुशरा बीबी, यानी कि ये जो आपको पता है कि इस वक्त हो सकता है अली अमीन गंडापुर भाग चुके होते, जैसे पिछली बार भाग गए थे। जिस तरह मुलाकात की आज असद कैसर ने, बैरिस्टर गोहर ने और जनाब बैरिस्टर सैफ ने, तो मुज़ाकरात करने की कोशिश की जा रही। मोहसिन नकवी ने भी कहा कि जनाब जो है वो हमारी बात हो गई थी, यानी कि यकीन दहानी करवा देगी मोहसिन नकवी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं की जानिब से कि ठीक है हम संग जानी पे बैठ जाएंगे। उससे वहाँ बैठने का फ़ायदा कोई नहीं है। हुकूमत तो बल्कि आपको पता है कि ये भी चीज़ें चल रही हैं कि उनको वहाँ पे अरेंजमेंट्स करके देती, वहाँ पे इंतज़ामिया सिक्योरिटी देती और जनाब उनको बिठाए रखती है और वहाँ खजल ख़राब करती है और उसके बाद जो थक हार के चले जाते। क्योंकि पर्पज़ आपको पता है कि इस वक्त ये मान नहीं रहे। इस वक्त जिस तरह सीधी गोलियाँ बरसाई जा रही हैं और जो इनके ख़तरनाक इरादे हैं उस सब के अंदर बुशरा बीबी हायल है। बुशरा बीबी इस वक्त रुकावट है और टारगेट इस वक्त बुशरा बीबी है और बुशरा बीबी की गिरफ्तारी है। ये याद रखिएगा। हो सकता है कि बुशरा बीबी को आज रात में गिरफ्तार कर लिया जाए, ये मैं आपको खबर दे रहा हूँ। अब नाज़िकाम, उन्होंने कहा कि पुरअमन एहतजाज करने आए थे। आप सब ने देख लिया इनकी कोशिशें थी कि किसी तरह लाशें लें। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहना था कि जितना नुकसान हुआ उसकी ज़िम्मेदार एक औरत है। उनके खबासत की इंतखाई है कि रेंजर्स के जवान शहीद हुए
اور تو کہا کہ اپنی گاڑی کے نیچے آئے ہیں. انہوں نے کہا ہم نے اس مرتبہ اسلام آباد میں کوئی کھدائی نہیں کی, پہلے کی طرح راستے بلاک نہیں کیے. یہ اپنے ساتھ گلیلے لے کر آئے. اتنی افراتفری کے باوجود اسلام آباد کھلا ہے. یعنی کہ انہوں نے وہی وضاحتیں دینے کی کوشش کی اور بشرا بی بی کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی, اور مایوسی کا عالم تھا, منہ لٹکا ہوا تھا وزیر داخلہ محسن نقوی کا, کیونکہ جو ہے وہ تمام چیزیں آؤٹ آف سلیبس اس وقت آ رہی ہیں. اب جب ان کو لگا کہ جناب یہ تمام چیزیں جو ہیں, اور وہاں انہوں نے کہا کہ تشدد کا جواب سختی سے دے رہے ہیں, صبر کو نہ آزمائیں, شہید اہلکاروں کا خون کس کے ہاتھ پر تلاش کریں یا نارکی پھیلانے آئے ہیں, یہ پرامن مظاہرہ نہیں ہے. عطا طارق نے کہا کہ لاشیں نہیں گرائی جائیں گی, سختی سے نپٹیں گے. افغان شہریوں کو تحریک انصاف نے ممبرشپ پر دی ہے, یہ چند شیل مار کر کسی کو رہا نہیں کرا سکتے. یعنی کہ سخت انہوں نے پریس کانفرنس کے اندر اظہار کیا کہ جناب اس وقت جو ہے سختی سے نپٹا جائے گا. ایک چھٹا دیں گولیوں کا تو بھاگ جائیں. محسن نقوی نے بھی کہا کہ 5 منٹ گولیاں چلیں گی تو جناب نظر کوئی نہیں آئے گا. ان کی حکمت عملی یہ تھی. اب ناظرین کرام یہ بڑی زیادتی کر رہے ہیں گورنمنٹ والے یا وزیر داخلہ یا جو بھی اس وقت چیزیں ہیں, ان کو اپنا اقتدار بچانے کے لیے تمام چیزیں کر رہے ہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں, اور یہ جو اپنے اقتدار کے لیے اتنا خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں, یہ بہت ہی بھیانک, اور اس کے جو رزلٹس ہیں وہ بہت خوفناک آئیں گے. کیا شروع ہو گئے ہیں اس وقت ڈی چوک کے اوپر. آپ کو پتا ہے کہ کارکنان پہنچ گئے تھے, اس کو خالی کروا لیا گیا. اس کے بعد اب جیسے ہی شام ہوئی, پریس کانفرنس ہوئی, وہاں پہ لائٹس آف کر دی گئی. بلو ایریا اور ڈی چوک اور اس کے اطراف میں جہاں لوگ موجود ہیں, اور وہاں لائٹس آف کر دی گئی. اب لائٹس آف کر کے ناظرین کام جو ہے وہ وہاں پہ جو چیزیں کی گئی وہ یہ ہیں کہ جناب وہاں پہ کارکنان کے اوپر جو ہے وہ شیلنگ شروع کر دی گئی اور پتھراؤ شروع کر دیا گیا. اور اس کے بعد جو ہے وہ وہاں پہ جو رینجرز پولیس ایف سی کا جو ہے وہ ڈی چوک F7 F8 کے اطراف سے مظاہرین پر جو ہے وہ انہوں نے حملہ شروع کر دیا, گرفتاریاں شروع کر دی ہیں, اور ربڑ کی گولیاں نہیں سیدھے فائر کیے جا رہے ہیں. اب اس حوالے سے کچھ صحافی رپورٹ کر رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ جو احمد فراد ہے وہاں سے, انہوں نے کہا کہ اب سے تقریباً 2 گھنٹے قبل بلو ایریا میں شدید شیلنگ اور فائرنگ کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا گیا ہے. اندھیرے میں بے رحمانہ اور ظالمانہ شیلنگ اور فائرنگ سے کئی کلومیٹر تک اسلام آباد کے شہری حتیٰ کہ ہسپتال بھی متاثر ہوئے ہیں. پیمز ہسپتال جو ہے وہاں پہ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے, سیکیورٹی وہاں پہنچ گئی ہے تاکہ جو زخمی شہری ہوں ان کو وہاں سے گرفتار کیا جائے. کلثوم ہسپتال کے باہر رینجرز سیدھے فائر جو ہے وہ کر رہی ہے, یہ بھی وہاں سے اطلاعات آ رہی ہیں, رپورٹ کیا جا رہا ہے. اس وقت ناظرین کا شدید صورتحال ہے, یعنی کہ رات کے اندھیرے میں ان کا یہ خیال ہے کہ اس طرح کریک ڈاؤن کر کے, اس طرح آپریشن کر کے جو ہے وہ مظاہرین کو منتشر کیا جائے, جن کو گرفتار کر سکتے ہیں ان کو گرفتار کیا جائے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت بڑی رکاوٹ بشرا بی بی ہیں, کیونکہ بشرا بی بی اس وقت ڈٹی ہوئی ہیں, کہ ان کی جو سپیچز ہیں یا خطاب جو ہے اس سے بھی آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ انہوں نے واضح کہا ہے کہ سب چلے جائیں لیکن میں نہیں چاہوں گی, میں عمران خان کو ساتھ لے کر کے جاؤں گی, سب چھوڑ دیں میں کھڑی رہوں گی. تو اس وقت جو ڈٹ کے کھڑا ہے, جو کمپرومائز نہیں ہو رہا, وہ 2 لوگ ہیں, وہ عمران خان ہے اور اس کی بیوی ہے جو اس وقت نکلی ہے. اور اس وقت اتنی بڑی تحریک نہ چل رہی ہوتی شاید بشرا بی بی اگر باہر نہ ہوتی, اگر بشرا بی بی اس کو لیڈ نہ کرتی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو ہے وہ بشرا بی بی کھٹک رہی ہے سب کو, اور بشرا بی بی جو ہے وہ اللہ ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. گرفتاری کی ہو سکتا ہے کہ ان کو آج رات میں گرفتار کر لیا جائے, یہ اطلاعات آ رہی ہیں. تو یہ ناظرین کا اس وقت خطرناک صورتحال ہے, کریک ڈاؤن جاری ہے, جو اسلام آباد کے اندر شہری موجود ہیں, قافلے ہیں, اور جو اس وقت چیزیں چل رہی ہیں. ویڈیوز بھی ہیں میں آپ کے سامنے رکھتا, لیکن ویڈیوز بہت لمبی ہو جائے گی اس سے. لیکن برکیف اس وقت حالات کشیدہ ہیں, اور وہی جو سیکورٹی فورسز ہیں, رینجرز ہے, پولیس ہے, ایف سی ہے, وہ ان کی جانب سے جو ہے وہ کریک ڈاؤن اور ایک آپریشن جو ہے وہ کیا جا رہا ہے تحریک انصاف کے کارکنان کے خلاف. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, اپنے اس چینل کا بھی. پاکستان.